अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान को तस्लीम करने वाला पहला मुल्क ईरान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया है। इस हमले में बलूचिस्तान के सरहदी गांव के एक रिहायशी इलाके को निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान के मुताबिक इस हमले में 2 लोग मारे गए हैं जबकि 3 लड़कियां जख्मी हुई है। लेकिन इस हमले ने पाकिस्तानियों के जहनों में कई सारे सवालात पैदा किए हैं। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ कि ईरान ने इस तरह गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान पर हमला किया हो, लेकिन अब ईरान को ऐसा करने की क्या ज़रूरत पड़ गई। आज की इस वीडियो में हम सब इन सवालों के बारे में जानेंगे कि ईरान ने पाकिस्तान पर हमला क्यों किया, पाकिस्तान ने जवाबी हमला क्यों, और हमलों की वजह से किन जगहों और कितने लोगों को नुकसान पहुंचा, और इस हमले की वजह से पाकिस्तान और ईरान की दोस्ती पर क्या असर पड़ेगा। आइए जानते हैं इन सारे क्वेश्चंस के बारे में, तो वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिले तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ईरान को पाकिस्तान पर हमले करने का सबसे बड़ी वजह एक ग्रुप है जो पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान में सर्वाइव करती है। अब ये ग्रुप क्या है और क्यों इसकी वजह से ईरान ने पाकिस्तान पर हमला किया। इस ग्रुप का नाम जैश अल आदल है। शायद बहुत कम पाकिस्तानियों ने इसके बारे में सुना हो। ये ऑर्गेनाइजेशन एक आर्मेड मिलिटेंट ग्रुप है। ये ग्रुप ईरानी हुकूमत की बहुत सख्त खिलाफ है। ये ऑर्गेनाइजेशन खुद को इंसाफ और मसावात की पहुंच और सुन्नी तंजीम के तौर पर मुतारिफ कर। ये ग्रुप खुद को ईरान के सूबा सिस्तान और बलूचिस्तान में सुन्नी हुकूक का मुहाफिज करार देता है। जैश अल आदल ऑर्गेनाइजेशन को साल 2009 में ईरान की जानिब से मिलिटेंट्स ग्रुप जुंदुल्लाह के सरबराह अब्दुल मलिक सदई को मुल्क को कौम के खिलाफ काम करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार और फांसी देने की 6 माह बाद बनाई गई थी। अब्दुल मलिक खरेगी को ईरान के सूबा सिस्तान और बलूचिस्तान में बम धमाके करने, ईरानी सिक्योरिटी फोर्स को निशाना बनाने और यूके और अमेरिका के एजेंट्स होने के इल्ज़ाम की वजह से फांसी दी गई। जैश अल आदल नामी ऑर्गेनाइजेशन जिसका माजी का नाम जुंदुल्लाह है, साल 2005 में उस वक्त के सदर अहमदीनेजाद पर हमले समेत ईरान में की गई धमाकों और हमलों में मलूस थे, और इस तंजीम की जानिब से ये कार्रवाइयाँ ज़्यादातर बलूचिस्तान के सरहदी सूबे चारबा और ज़हतान में की गई। साल 2012 में इस ऑर्गेनाइजेशन ने अपना नाम तब्दील करके जैश अल आदल रखा है। साल 2002 में जुंदुल्लाह की क़याम के बाद से इस तंजीम ने 12 ईरान पर हमलों की जिम्मेदारी कबूल की। इनमें से एक सबसे खुदरेज वाक़या साल 2008 के सदारती इंतख़ाबात के मौके पर ज़हदान में शिया मस्जिद में से एक में बम धमाका था, जिसमें 25 अफराद हलाक और 120 से ज़ायद अफराद जख्मी हुई। अब आते हैं मौजूदा कॉन्फ्लिक्ट की तरफ कि इस ग्रुप ने अभी ऐसा क्या किया कि जिसकी वजह से ईरान ने पाकिस्तान पर हमला कर। पिछले माह ईरान के साउथ वेस्ट सूबे सिस्तान और बलूचिस्तान में एक पुलिस स्टेशन पर रात की जाने वाले हमले में कम से कम 11 ईरानी पुलिस ऑफिसर्स हलाक हो गए थे। ईरान की गवर्नमेंट न्यूज़ एजेंसी आरना ने इसकी खबर दी थी। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर अहमद वाती ने पाकिस्तान पर जोर दिया था कि वो दहशतगर्द ग्रुप्स को अपने बॉर्डर में अड्डे कायम करने से रोके। ईरानी न्यूज़ ने कहा था कि इन्वेस्टिगेशन से पता चलता है कि हमला और पाकिस्तान से ईरान में दाखिल हुई थी। इस वाक़े के बाद पाकिस्तान के निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास ईरानी ने अपने ईरानी काउंटर पार्ट हुसैन अमीर अब्दुल हयान को पूछ करके दहशतगर्दों के इस हमले की शदीद मजम्मत करते हुए दहशतगर्दों से निपटने के लिए ईरान के साथ पाकिस्तान की रिट्रेशन ऑफ कमिटमेंट्स किया था। इससे पहले भी इस तरह के कई हमले हो चुके हैं, जिसमें पिछले साल 23 जुलाई का हमला भी शामिल था, जिसमें 4 ईरानी पुलिस ऑफिसर दिन दहाड़े गश्त के दौरान मारे गए और इसकी जिम्मेदारी जैश अल आदल ग्रुप ने ली थी। इसके बाद से ईरान ने इस ग्रुप की जगहों पर हमला कर दिया। अब ईरानी फोर्सेस ने जिस इलाके को निशाना बनाया है इसका नाम सब्सको है। जिला पंचकोरा में कोई सब्स के काउंसलर हाजी मोहम्मद ताहिर ने बताया कि जिस दूर दराज इलाके को निशाना बनाया गया वहाँ 10 के करीब आम लोगों की घर है। इनका कहना था कि डिप्टी कमिश्नर ने सुबह इस इलाके में इमदादी टीमें भिजवाई। उन्होंने ये भी बताया कि एक शहर ने इन 10 घरों में से मोहम्मद इद्रीस के घर पर गिरा, जहाँ 8 से 10 साल उम्र की 2 बच्चों की हलाकत हुई, जबकि खवातीन और दीगर बच्चे जख्मी हुए। अब जिस जगह पर ईरानी ड्रोन हमला हुआ वहाँ टेररिस्ट की कोई कैंप नहीं है, बल्कि आम लोगों की घर है। पंचकोड़ा ऑफिसर्स के मुताबिक इस इलाके को मुकामी लोग कोई सब्स कहते हैं
لیکن گورنمنٹ ریکارڈ میں اس کا نام سبسکو ہے۔ اب بلوچستان خطے میں ایران اور پاکستان دونوں کو چیلنج درپیش رہتے ہیں، جہاں مرکزی حکومتوں کے خلاف مختلف گروپ سرگرم ہیں۔ دونوں ملکوں کے لیے افغان سرحد پر بھی مسائل جنم لیتے ہیں جو اب طالبان کی کنٹرول میں ہیں۔ جیسے پاکستان انڈیا کے ساتھ ایسٹ بارڈر پر مشکلات کا سامنا کرتا ہے، ویسے ہی مشکلات کا سامنا ایران اپنے ویسٹ بارڈر پر کرتا ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان اور ایران نے اپنے اس بارڈر پر زیادہ توجہ نہیں دیا، اور اسی لیے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ دونوں کے درمیان بارڈر کشیدگی اس نتائج پر جا پہنچی جو اب دیکھی جا رہی ہے۔ اسی لیے پاکستان کی سرزمین پر جیش العدل پر ایرانی حملہ اہمیت کا حامل ہے۔ یہ اس لیے بھی بڑی بات تھی کیونکہ یہ حملہ ایک ایسے وقت میں ہوا جب دونوں ملکوں کے حکام، پاکستان کے نگران وزیر اعظم انور الحق کاکڑ اور ایرانی وزیر خارجہ حسین امین عبدالعیان ڈیوس میں ورلڈ اکنامک سمٹ کے دوران ملاقات کر رہے۔ اب پاکستان آرمی کی ISPR کا کہنا ہے کہ پاکستان نے 18 جنوری کو ایران کے اندر کارروائی کرتے ہوئے بلوچستان لبریشن آرمی اور بلوچستان لبریشن فرنٹ کی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے، اور اس حملے کا ٹارگٹ وہ ایلیمنٹس تھی جو پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث۔ ISPR کے مطابق اس آپریشن کو آپریشن مرگ پر سر مچار کا کوڈ نام دیا گیا۔ مرگ پر سر مچار فارسی کا جملہ ہے جس کا مطلب سر مچاروں کی موت ہے۔ بلوچ سیپریٹسٹ آرگنائزیشن کی لوگ اپنے لیے سر مچار کا لفظ استعمال کرتے ہیں جس کا مطلب گھریلو زبان میں بہادر اور گریلا ہے۔ اب بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ کیا ہے؟ بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ جیسے سیپریٹ آرگنائزیشن اس وقت وجود میں آئی جب فارمر پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں بلوچستان میں آرمی بغاوت کی ابتدا ہوئی تھی، لیکن پھر ضیاءاللہ کے آنے سے بلوچ قوم سے مذاکرات سے بغاوت ختم ہونے کے بعد بلوچ لبریشن آرمی بیک گراؤنڈ میں چلی گئی۔ لیکن فارمر پریزیڈنٹ پرویز مشرف کے دور میں بلوچستان ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نواز ملک کے قتل کے الزام میں قوم پرست رہنما نواب خیر بخش مری کی گرفتاری کے بعد سن 2009 سے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گورنمنٹ ریکمنڈیشن اور سیکورٹی فورسز پر حملوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نہ صرف ان حملوں میں اضافہ ہوا بلکہ اس کا دائرہ بلوچستان کے مختلف علاقوں تک بھی پھیل گیا، اور ان حملوں میں سے زیادہ تر کی ذمہ داری BNA کی جانب سے قبول کی جاتی رہی۔ اس گروپ نے حالیہ دور میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز پر ہونے والے کئی حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ اس کا عدم تنظیم نے جنوری 2022 میں بلوچستان کی شہر گوادر میں پاکستان فوج کے ایک چیک پوسٹ پر حملہ کیا جس میں 10 پاکستانی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ BNF بلوچستان میں غیر مقامی مزدوروں اور باشندوں پر حملوں میں بھی ملوث رہے۔ اب آتے ہیں کہ پاکستان کو پوری رد عمل دینے پر کس بات نے مجبور۔ اس وقت ایران پر اندرونی طور پر بھی اور مڈل ایسٹ میں موجود حزب اللہ، حماس اور حوثیوں کی طرف سے بھی کافی زیادہ دباؤ ہے کہ ایران اس وقت کچھ نہیں کر رہا۔ اب ایران اندرونی دباؤ اور مڈل ایسٹ کے صورتحال سے توجہ ہٹانے کی غرض سے بھی ایران نے عراق، شام اور پھر پاکستان میں حملے کی ہے۔ ایک کے مطابق ایران کی ان کارروائیوں پر ایران کے اندر بہت جشن منایا جا رہا ہے۔ جس رات یہ حملے کی گئی ہے اس رات ہی پاکستان اور ایرانی حکام میں ملاقاتیں بھی ہوئی تھی۔ اب پاکستان نے جوابی حملہ کرنے کا فیصلہ اسی لیے بھی کیا ہے کیونکہ وہ ایران کو پاکستان کے ساتھ وہ برتاؤ کرنے دینے کی اجازت نہیں دیتا جیسا ایران اکثر عراق کے ساتھ کرتا ہے۔ اب دونوں ملکوں کے درمیان پہلا راؤنڈ ختم ہو گیا ہے اور اب گیٹ پھر سے ایران کی ہاتھ میں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ پاکستان کی کارروائیوں پر کیا رد عمل دیتی ہے۔ امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھے لگے تو لائک کریں اور ہاں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ اس طرح کی ویڈیو بنانے میں ہمیں بہت محنت لگتی ہے اور آپ کی ایک لائک اور سبسکرائب سے آپ کا کچھ نہیں ہوتا لیکن ہمیں بہت زیادہ موٹیویشن ملتی ہے۔ تو پلیز چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی بہت زیادہ لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائی بائی۔